आऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि तआला बरकातुहू। मुझे उम्मीद है आप सब हज़रात खैरियत से होंगे। यकीनन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम उम्मत मुस्लिमों की हिफाज़त फरमाए। अल्लाह ताला तमाम उम्मत मुस्लिमों को 100% दीन के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की तौफ़ीक नसीब फरमाए। मोहतरम सामाईन, आज की इस वीडियो में मैं आपको सूरत तौबा के आखिरी 2 आयात का ख़ास वजीफ़ा बताऊँगा। उससे कौन कौन से आप काम कर सकते हैं, किस मकसद के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं और कितनी कामयाबी मिलती हैं, और मुकम्मल इजाज़त के साथ इंशाअल्लाह ताला आपको बताऊंगा। मोहतरम सामाईन, आज की इस दौर में हर बंदा हर बंदी रिज़्क़ के हवाले से बहुत परेशान है, या ख़ास तौर पर अपने कर्ज़ों की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं। बहुत से मामलात ऐसे हैं जिसने इंसान को उलझा के रख दिया है। तो इस दौर में लोग क्या करते हैं, पीरों फ़कीरों के पास जाते हैं। हमारे पास भी लोग आते हैं और ठीक ठाक किस्म की जेब गर्म करते हैं, लेकिन मैं हमेशा कहता हूँ कि आप अपना इलाज खुद करना शुरू कर दें तो बहुत बेहतर हो जाएगा। उसमें काफ़ी सारी बहनों की इज़्ज़त लुटने का भी ख़तरा होता है। जब आमिलीन के पास जाते हैं, पीरों के पास जाते हैं, बहुत सारे मसाइल खड़े हो सकते हैं। तो इसके साथ मोहतरम सामाईन, कोई पहाड़ अपने सर पे नहीं उठाना होता, मुख्तसर सा अमल है। अगर आप इसको पाबंदी से करते हैं, तवज्जो से करते हैं, बहुत ज़बरदस्त किस्म का इसका रिज़ल्ट मिलेगा। और मैं आपको बताता चलूँ, सूरत तौबा में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने जलाल का, अपनी ताकत का अल्लाह ने बताया है कि मैं खुदा कैसे हूँ, मेरी कितनी ताकत है और मैं क्या कर सकता हूँ। तो मोहतरम सामाईन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुफ़ार को बताने के लिए, अपनी ताकत बताने के लिए, दिखाने के लिए, इस सूरत से पहले बिस्मिल्लाह शरीफ को भी अल्लाह ताला ने सामने नहीं दिया। क्योंकि जब इंसान बराअतुम मिनल्लाहि व रसूलिही पढ़ता है तो अल्लाह का जलाल फ़ौरन आता है। अगर यहाँ पर बिस्मिल्लाह आ जाती, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू अल्लाह के नाम से, तो वो उसमें एक लचक पैदा हो जाती है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसीलिए इसको यहाँ पर नहीं दिया। तो मोहतरम सामाईन, आपका कोई भी मसला है, और ये अमल मेरा बहुत कामयाब आज़मूदा अमल है, और ख़ानदानी तौर पर भी बहुत सारे इसके साथ मामलात हैं, और मैंने अल्हम्दुलिल्लाह इसकी ज़कात भी अदा की हुई है। इसकी जो आखिरी 2 आयात हैं, लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम, आखिर तक, वहुव रब्बुल अर्शिल अज़ीम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आखिर में इसके अपने अर्श का ज़िक्र किया है, और वो कौन सा अर्श, जिसको 8 फरिश्तों ने उठाया हुआ है। और क़यामत वाले दिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसी के ऊपर जलवा फ़रोज़ होंगे, और सारी दुनिया से अल्लाह ताला मुखातिब होंगे, उनके सवाल जवाब करेंगे। मोहतरम सामाईन, आपका कोई भी मसला है, घर के अंदर लड़ाई है, झगड़ा है, कोई भी मसला है जो आप समझते हो कि ये नामुमकिन है, हमसे नहीं होगा, हम नहीं कर पाते, ये पीर साहब करेंगे। पीर साहब केड़े उतुलायन, पीर साहब ही तो इंसान होनन। पीर साहब जो होते हैं, ये आपके पैसे लेते हैं और रात को मज़े से खाते हैं, सोते हैं। आप कहते हैं जी रात को पीर साहब हमारे लिए जागते हैं। बिल्कुल नहीं जागते, बकवास है, दटूल बकवास दे। पीर साहब, जब आप अपने लिए खुद नहीं जाग सकते तो पीर साहब कैसे आपके लिए जागेंगे। ये सिर्फ पैसे जो आप उनको देते हैं, उससे वो ज़बरदस्त किस्म का प्रॉपर्टी करते हैं, बहुत ज़बरदस्त किस्म के मामलात उनके दुनियावी बन जाते हैं, जिसकी वजह से आपको रिज़ल्ट नहीं मिलता। फिर आप किसी दूसरे पीर साहब से रब्ता करते हैं, आपको फिर भी अकल नहीं आती कि ये मसला क्या है। मैं खुद हैरान होता हूँ कि काफ़ी सारे लोगों को मैं बताता हूँ, जब फ़ोन कॉल आती हैं व्हाट्सएप पर कि यार ये वजीफ़ा कर लो, फ़लाँ कर लो, कहते हैं कारी साहब जो आप करते हैं उसके अंदर ज़्यादा रिज़ल्ट होता है। तो मेरे भाई, हम भी वही अल्लाह के मखलूक हैं, आप भी उसी तरह पढ़ते हैं, आप हमसे ज़्यादा काबिल हैं। हमें नहीं पता कि आप कितने अल्लाह की तरफ पहुँचे हुए हैं, और मुझे पता है कि हम कितना गुनहगार हैं। आपको तो नहीं पता ना इन चीज़ों का। आपके सामने हमारा एक प्रोटोकॉल होता है, कुछ मामलात ऐसे होते हैं, लवाज़मात होते हैं, तो इन चीज़ों की वजह से आप लोग हम पे यकीन करते हैं। तो मोहतरम सामाईन, अगर आप चाहते हैं आपकी ज़िंदगी बन जाए, आपके मसले हल होना शुरू हो जाएँ, तो आप इन 2 आयात की, सूरत तौबा आखिरी 2 आयात, लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम, आखिर तक, वहुव रब्बुल अर्शिल अज़ीम, इसका तरीका मैं बताता हूँ। ये टोटल 61 दिन का अमल है। कितना? टोटल 61 दिन का अमल है। यही मुसीबत है, हम कहते हैं कि हमारा काम पल में हो जाए, झटपट में हो जाए, चट मंगनी पट ब्याह वाला। तो इस तरह नहीं होता, कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है, जिसकी वजह से फिर रिज़ल्ट वैसे ही मिलता है। और जिसके अंदर जितना टाइम इंसान लगाता है, तवज्जो देता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसी तरह उसका भरम भी रखते हैं, अपने मामलात भी देते हैं। इस 2 आयात के जो मुवक्किलीन हैं, बहुत ज़बरदस्त किस्म के हैं, और बड़ी बरकत है इसमें। जब आप इस अमल को करने के लिए बैठेंगे, 2 या 3 दिन के बाद इसके जो मुवक्किलीन हैं, हज़रात हैं, वो आपके सामने
آپ کو محسوس ہوں گے اور نورانی شکل میں محسوس ہوں گے، آپ کو ڈرائیں گے نہیں، دھمکائیں گے نہیں، آپ کو ایسے محسوس ہوگا کہ آپ کے جو پھنسے ہوئے کام ہیں وہ بننا شروع ہو گئے ہیں، آپ کی جو معاملات ہیں، جو ٹینشنیں ہیں، وہ الجھنیں ہیں، وہ ساری کلیئر ہوتی ہوئی آپ کو محسوس ہوں گی، آپ کے دل کو اطمینان ہوگا۔ تو محترم سامعین، آپ نے ہر نماز کے بعد اس کو 3 دفعہ پڑھنا ہے۔ جب آپ 3 دفعہ پڑھیں گے تو 1 دفعہ درود پاک پڑھیں گے، ہر نماز کے بعد 3 دفعہ یہ 2 آیت مبارکہ لقد جاءکم رسول من انفسکم، آپ اس کی پابندی کریں گے۔ اسی کے ساتھ آپ کسی بھی چاند سے شروع کر سکتے ہیں، نوچندی کے دن سے آپ یہ عمل شروع کریں۔ جب شروع کریں کوشش کریں اس عمل کو آپ رات کے اندر کریں، کیونکہ تھوڑا سا ٹائم اس کے اوپر لگتا ہے، آپ کو بچے ڈسٹرب نہیں کریں گے۔ اگر آپ مسجد کے اندر کرتے ہیں تو وہ بہت بہتر ہے۔ میری بہنیں خواتین وہ اپنے گھروں کے اندر اس کا اہتمام کریں، اور گھر کے اندر جب بھی عمل کے لیے بیٹھیں اپنی کنڈی کو بند کریں، کیونکہ بچے ڈسٹرب کرتے ہیں، پھر آپ کا نقصان بھی ہو سکتا ہے۔ تو آپ نے پہلے 11 دن ہیں، آپ نے 3 دفعہ یا 11 دفعہ یا 7 دفعہ 21 مرتبہ جتنا آپ کو مناسب ہو آپ درود پاک کا اہتمام اس کے ساتھ کریں گے۔ پہلے جو 11 دن ہیں آپ اس کو 101 مرتبہ 2 آیات مبارکہ کو آپ پڑھیں گے، اور اس میں پڑھنے کے 2 طریقے ہوتے ہیں۔ میں ہمیشہ بتاتا ہوں، میں نے جتنے بھی عمل کیے ہیں، یہ جو میرے معاملات ہیں، میں تو یا اونچی آواز سے کرتا ہوں یا دل کے اندر کرتا ہوں۔ دل کے اندر بھی خاص ایک نور ہوتا ہے، یا اگر آپ اونچا پڑھتے ہیں اس کے ایک عجیب کمالات آپ کو ملتے ہیں۔ 11 دن آپ نے 101 مرتبہ 2 آیات مبارکہ کو پڑھنا ہے۔ 11ویں دن سے آگے 12ویں دن سے آپ نے 202 مرتبہ اس آیت کو کر دینا ہے، ٹھیک ہے؟ اس کے اندر ناغہ نہیں کرنا، چھٹی بالکل نہیں کرنی، چھٹی آپ کریں گے تو آپ کا عمل بالکل باطل ہو جائے گا۔ پھر آپ کو سٹارٹ کرنا پڑے گا، اس کی برکت، اس کی جو رحمتیں ہیں، برکتیں ہیں، وہ ختم ہو جاتی ہیں۔ اس کے بعد 11ویں 12ویں دن سے آپ 22 دن تک 202 مرتبہ آپ اس کو ایک ترتیب کے ساتھ پڑھیں گے۔ اول آخر درود پاک وہی 11 مرتبہ یا 7 مرتبہ، 3 5 مرتبہ، جیسے آپ کو مناسب ہو آپ اس کا اہتمام کریں گے۔ 23ویں دن سے 61 دن تک 303 مرتبہ آپ ان 2 آیات مبارکہ کو پڑھیں گے۔ اس کو پڑھنے کے ساتھ پھر آپ 3 دفعہ 7 دفعہ درود ابراہیمی پڑھ کے، چینی ہے اس پر دم کر کے گھر کے اندر استعمال کریں، تیل ہے اس کے اوپر استعمال کر کے سارے گھر والے لگا سکتے ہیں، اور خاص طور پر اس کے ساتھ آپ نے صدقے کا اہتمام ضرور کرنا ہے۔ اگر آپ کو کوئی اور چیز نہیں ملتی صدقے کے لیے، آپ کی گنجائش نہیں ہے، تو آپ 1 یا 2 روٹیاں خشک بنائیں، صبح کی نماز کے بعد چھوٹے چھوٹے اس کے ٹکڑے کر کے چھت کے اوپر ڈالیں۔ انشاءاللہ اللہ رب العزت آپ کے ایسے کام بنائیں گے کہ آپ سوچ نہیں سکیں گے۔ میں اتنا اس پر کافی سارے میں نے اس کے اوپر تجربات کیے ہیں، اپنے شاگردوں کو بتایا، اپنے مریدوں کو بتایا ہے۔ 110% اس کا رزلٹ ملتا ہے۔ شرط یہ ہے کہ آپ اس کے اندر چھٹی نہیں کریں، خوشبو کا اہتمام کریں، وضو کی حالت میں اس کو پڑھیں، اور بلا جھجک بلا ڈر، کسی بھی معاملات سے ڈرنے کی ضرورت نہیں، اور جو بھی مخلوق آئے گی انشاءاللہ آپ سے مخاطب بھی نہیں ہوگی، بس آپ کے سامنے آئے گی، سامنے آ کے بیٹھ جائے گی۔ اگر آپ اونچی آواز میں پڑھتے ہیں وہ سامنے آ کے بیٹھ جاتے ہیں، اگر آپ دل کے اندر پڑھ رہے ہوتے ہیں تو وہ ایک سائٹ پر بیٹھ کے آپ کے سارے معاملات سن رہے ہوتے ہیں۔ تو محترم سامعین، اس کو آپ پابندی سے کریں، آزمائیں۔ میں نے کچھ دن پہلے ہی اس کو آزمایا اور زبردست قسم کا رزلٹ ملا ہے، جو مجھے چاہیے تھا اللہ رب العزت نے مجھے عطا کیا ہے۔ مجھے امید ہے آپ اس پر صحیح طرح سے آپ عمل کریں گے، اس کو سنیں گے، غور سے توجہ دیں گے، پھر اس کے بعد آپ اس کو استعمال کریں گے۔ میں اکثر آپ سے خفا بھی ہوتا ہوں کہ آپ ویڈیو کو صحیح دیکھتے نہیں، سنتے نہیں، پھر آپ کہتے ہیں قاری صاحب فلاں مسئلہ کیا تھا۔ اگر آپ اس کو غور سے دیکھتے ہیں، سنتے ہیں، دل کے کانوں سے اس کو جگہ دیتے ہیں اپنے دل کے اندر، تو سارے معاملات میں اس کے اندر کھول کے بیان کرتا ہوں۔ مجھے امید ہے آپ اس کو صحیح طریقے سے سنیں گے، صحیح استعمال کریں گے۔ اللہ رب العزت تمام امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے۔ آخر میں آپ اس کو غلط مقصد کے لیے بالکل استعمال نہیں کریں گے، اس کی اجازت میری نہیں ہے، ورنہ آپ کی رجت، آپ کا نقصان یقیناً ہوگا۔ اللہ رب العزت تمام امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ تمام امت مسلمہ کو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سچی غلامی نصیب فرمائے۔ زمارہ پارا خاص دعاؤں کا اللہ پامان۔ السلام علیکم ورحمۃ